खुदाम यीशु मसीह के बाबरकत नाम में मेरी तरफ से होशाना टीवी के तमाम नाजरीन को बहुत बहुत सलाम। नाजरीन, प्रोग्राम कैंपेन फॉर क्राइस्ट के साथ मैं हूं आपका होस्ट पास्टर पत्र सदीक, और आपको याद दिलाता चलूं कि आपकी रूहानी तरक्की के लिए बाइबल मुकद्दस में से हम उन मज़ामीन को मंतखब करते हैं जिससे आप आगे बढ़ते हैं और खुदावंद के नाम को जलाल देते हैं। और इस कार्य खास के लिए खुदा के उन खादमीन को हम दावत देते हैं जो इंतहाई मुस्तनद इदारों से तालीम याफ्ता होते हैं और खुदा के कलाम की खिदमत सर अंजाम दे रहे होते हैं, और हमें ज्वाइन करते हैं, कीमती वक्त देते हैं ताकि हमें सिखाएं। और हम बाइबल मुकद्दस में से आपके लिए बहुत ही अमीक और गहरी बातें हमेशा लेकर आते हैं ताकि आप तरक्की करें। तो चूँकि ये क्रिसमस की आमद है, चारों तरफ आजकल क्रिसमस की बड़े दिन की तैयारियां हैं, खाने की, पीने की, पहनने की, मेहमानों की, आने की, जाने की, इबादत की, गीतों की। तो इस ताल्लुक से सीखना भी बेहद ज़रूरी है। और आज जो कुछ मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हूँ, जब अब जानेंगे, सीखेंगे तो हैरान हो जाएंगे, क्योंकि इन दिनों में मैं जानता हूँ बहुत सारे सोर्सेज हैं जिनसे आप खुदा का कलाम सीख रहे हैं और बहुत कुछ जान रहे हैं। लेकिन जो आज खुदा का कलाम आपसे शेयर किया जाएगा, मैं समझता हूँ कि वो आपके लिए बिल्कुल एक अलग थलग पैगाम होगा। और कम से कम क्रिसमस के ताल्लुक से मैं नहीं समझता कि आपने पहले कभी सुना हो। सो ध्यान के साथ सुनिए, और जब तक खुदा का कलाम हो रहा है टीवी के सामने बैठे रहिए। आज का हमारा अनुमान है बादशाहों के बादशाह की पैदाइश। यकीनन इससे पहले या इसके बाद यीशु के बतौर नजात दहिंदा आपने सुना होगा, सुनेंगे। यीशु मसीह नबी भी बाइबल मुकद्दस में बताया गया, पैगंबर भी है, रसूल भी कहा गया है, खादम भी कहा गया है, खुदा का बेटा भी है। लेकिन बादशाहों के बादशाह की वलादत, इसके ताल्लुक से आप यकीनन इंतहाई मालूमाती बातें सीखेंगे। तो हमारे साथ रहना है ताकि आप बरकत पा सकें। सो इससे पहले कि हम इस ताल्लुक से सीखें, मैं ये मुनासिब समझता हूँ कि अपने मेहमानों का तारुफ कराता चलूँ। तो आज के हमारे पहले मेहमान हैं जनाब मोहतरम पास्टर वसीम खोखर साहब, जिनका ताल्लुक लाहौर से है और खुदा के खादिम मुख्तलिफ बाइबल कॉलेजेस में तदरीसी खिदमत सर अंजाम देते हैं। एज ए प्रोफेसर वो खुदा के कलाम को पढ़ाते हैं, अंदरून मुल्क भी, बैरून मुल्क भी। तो पादी साहब, मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। शुक्रिया जी, थैंक यू सो मच। तो इसी तरह आज के हमारे अगले मेहमान हैं जनाब पादरी मुनीर फूल साहब, और बार बार आप ये चेहरा देख चुके हैं, हमेशा मुस्कुराते रहते हैं और खुदा के कलाम की खूबसूरत बातें हमारे साथ शेयर करते हैं। तो पादी साहब, मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। शुक्रिया बच्चों। तो नाज़रीन, ये था हमारे आज के मेहमानों का तारुफ, जो कसूर से, लाहौर से चलकर हमारे दरमियान आए हैं। बीवी, बच्चे, प्रोग्राम्स, इबादत, बहुत सारी चीज़ें छोड़कर हमें सिखाने के लिए आए हैं। गुजारिश ये है कि जब तक खुदा के खादम सिखा रहे हैं, टीवी के सामने बैठे रहें और गौर से ये बातें सीखे, सुने। तो आज हम क्या सीखने जा रहे हैं? बादशाहों के बादशाह की वलादत। तो आइए, इससे पहले कि हम सीखें, हम कलाम मुकद्दस में से तिलावत करेंगे। और आज की हमारी मरकज़ी आयत मुक़द्दसा है मत्ती की अंजील, उसका दूसरा बाब, उसकी दूसरी आयत मुक़द्दसा। और मैं गुजारिश करूंगा जनाब पास्टर मुनीर फूल साहब से कि तिलावत में हमारी रहनुमाई करें। हम खुदावंद के कलाम अक़दस में से सुनेंगे मुक़द्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई खुदावंद यीशु मसीह की पाक इंजील और उसका दूसरा बाब और उसकी दूसरी आयत। सो खुदावंद के कलाम में लिखा है, यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहाँ है? क्योंकि पूरब में उसका सितारा देखकर हम उसे सिजदा करने आए हैं। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आइए अपने सिरों को झुकाएं, अपनी आंखें बंद कर दुआ मांगे, और मैं गुजारिश करूँगा जनाब पास्टर वसीम साहिब से कि दुआ में हमारी रहनुमाई करें। बुजुर्ग प्यारे आसमानी बाप, हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं कि जब हम तेरे कदमों में बैठते हैं तो कलाम के इलाही भेद हम पर अयां होते हैं। प्यारे आसमानी बाप, हम होशाना टीवी के लिए, इसके डायरेक्टर डेविड डीन साहब के लिए और इस प्रोग्राम के लिए और बिलखुसूस आज के नशिस्त के लिए तेरा शुक्रिया अदा करते हैं, जिसमें हम बादशाहों के बादशाह की वलादत से मतल्लक सीखेंगे
और हमारा बेहतरीन उस्ताद रूहुल कुद्स है। खुदावंद हम मिन्नत करते हैं अपने पाक रूह के वसीले से हमारे होस्ट को और हमारे मेहमानों को बरकत दे, वही कुछ बोले जो तू चाहता है और लोग सुने और कबूल करें। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा पाक रूह के नाम से आमीन। तो नाज़रीन, जिस तरह मैंने पहले ये बात बताई कि हम क्रिसमस के ताल्लुक से बहुत कुछ सीख रहे हैं, सीखने वाले हैं, लेकिन आज जो कुछ आपसे हम शेयर करने जा रहे हैं, मैं समझता हूँ अपनी दानिश में कि बहुत से लोगों के लिए गैर मुतवक्को होगा। जिस तरह मैंने बताया कि आज का जो हमारा इन्वान है बादशाहों के बादशाह की विलादत, तो इससे बहुत सारे सवालात भी जुड़े हुए हैं जिनका बहुत कम जवाब दिया जाता है, बहुत कम सिखाया जाता है, और जब यही सवालात दीगर मज़हब की तरफ से हमारे ऊपर होते हैं तो परेशानी जो है वो सर उठा लेती है। तो क्रिसमस में आपकी खुशियों में इजाफा करने के लिए इल्म और मालूमात बहुत बुनियादी अहमियत रखते हैं। तो आइए हम चलते हैं सीखने के लिए बादशाहों के बादशाह की पैदाइश के ताल्लुक से। तो इससे जुड़े कुछ सवालात भी हैं और मैं चाहता हूं कि आज के जो हमारे मेहमान हैं हम उनकी इल्मी और अदबी काबिलियत और बरकत से फ़ायदा उठाएं। तो मैं सबसे पहले पादरी वसीम साहिब से जो है कुछ सवाल करना चाहता हूं कि हमारे नाज़रीन क्रिसमस के ताल्लुक से इन बातों को भी जाने। तो पादरी साहब, जब हम अनाजील मुक़द्दसा का मुताला करते हैं, दो ऐसी अनाजील हैं जब हम पढ़ते हैं तो यीशु मसीह के दो नस्बनामों का तज़किरा मिलता है, और ये नस्बनामे जो दिए गए हैं दो क्यों है? जी, और फिर मत्ती जो है वो अलग से थोड़ा सा उसका कनेक्शन बताता है, वो अब्राहम से मिलाता है। लूका जो है वो आदम से जा मिलाता है। तो ये दो क्यों हैं और इनका क्या मकसद है? शुक्रिया भाई साहब। हम सबसे पहले तो मैं आपका बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि आपने बड़ा एक तालीमी सिलसिला शुरू किया हुआ है, और ये इसकी ज़रूरत है क्योंकि बशारती पैगामात तो बहुत देते रहते हैं। जी, लेकिन तालीमी सिलसिला जो होता है वो एक बुनियाद होता है किसी भी ईमान की। सो जिस ईमान की बुनियाद इंटेलेक्चुअलिज्म पे होती है, मंतकी होती है और कलाम के ऊपर होती है, वो ईमान विगरस होता है, मजबूत ईमान होता है। और आज हमें बशारत के साथ साथ हमें कलाम की सही जो तशरीह है और तफसीर है उसकी भी ज़रूरत है। बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, और जब तक हम कलाम को समझेंगे नहीं और उसको हम समझाने की काबिलियत नहीं रखते, बिल्कुल ठीक है। और हमारी जो पासबानों की जिम्मेदारी है वो कलाम को समझाना नहीं है, समझना है। पहला काम जो हमारा समझना है। जी। हम ये समझ वाली बात छोड़ देते हैं और समझाने पर आ जाते हैं। गलबन वो काहिन के लब की बात अब कर रहे हैं हो जाती है। तो वो फिर ऐसा होता है कि जो फिर हमने खुद ब खुद फैसले किए होते हैं, हमारी जो ह्यूमन इंटेलेक्चुअलिज्म होता है, इंसानी मंतकी, तो वो करते रहते हैं। ठीक है। तो हमें कलाम को समझना है, ठीक है, और जो समझ आएगा वो समझाएगा। देखिए, कलाम की मखालफत जो है वो इब्लीस करता है, क्योंकि कलाम से जो चीज पैदा होती है वो ईमान है। क्योंकि ईमान सुनने से पैदा होता है, और सुनना मेरे कलाम से नहीं, मसीह के कलाम से, किसी पादरी के कलाम से नहीं, मसीह के कलाम से। इसलिए मैं कहता हूं कि पासबानों के अपने कलाम में कोई ताकत नहीं है, मसीह के कलाम में ताकत है। ठीक। मसीह के कलाम में ताकत है। लाजर को कोई जिंदा नहीं कर सकता था, उसकी बहनें रो रो के खप गई थी, नहीं जिंदा कर सकी थी, लेकिन यीशु मसीह ने कहा लाजर बाहर आ जा। वो मसीह का कलाम था। मसीह के कलाम में ताकत है। इसलिए मैं पासबानों को हमेशा से कहता हूं कि खुदा के कलाम की बिशारत करें, ना कि अपनी बिशारत करें, और ये एक प्रिंसिपल है। अब ये बादशाहों के बादशाह की वलादत के सिलसिले में जो प्रोग्राम आपने रखा है, और आपने नस्बनामे को छेड़ दिया, जो कि बहुत अच्छी बात है। अब 4 अनाजील हैं, ठीक है, और यहूदी असूल क्या है? यहूदी जो स्क्रिप्ट का, बायोग्राफी का असूल है,
کہ اگر آپ نے کسی کی بایوگرافی کرنی ہے، لکھنی ہے، جی جی یعنی سوانح عمری جسے ہم کہتے ہیں، وہ لکھنی ہے حیات کے بارے میں. تو سوانح حیات اگر لکھنی ہے تو پہلے اس کا حسب نسب بتائیں کہ جس کو آپ لکھنے جا رہے ہیں اس کو پہلے بتائیں کہ وہ اس کی اصل نسل کیا کہاں ہے. سے آیا. جی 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 یہ ہے. ٹھیک ہے. اور یہ جو چاروں اناجیل ہیں، اب اگلا سوال بھی میں اسی سے نکالوں گا کہ اب دو نے نسب نامہ لکھا اور دو نے کیوں نہیں لکھا؟ مرکز نے نہیں لکھا اور یوحنا رسول نے نہیں لکھا، جی ٹھیک ہے. لیکن ہیں یہ ساری سوانح عمریس. ٹھیک ہے. یہ جو بایوگرافیز ہیں جو چار جو لکھی ہیں یسوع مسیح سے متعلق جو بیان کیا گیا ہے، اب ان کی اپروچ دیکھنی ہوگی کہ مرکز میں کیوں نہیں لکھی گئی، متی میں کیوں لکھی گئی ہے. اب متی کا جو یسوع مسیح ہے، جو متی رسول کا یسوع مسیح ہے، وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے. اس کا جو فوکس ہے یسوع مسیح کے بادشاہت پہ ہے. ایز اے کنگ آف جیوز، جی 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 کہ وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے. ٹھیک ہے. اور دیکھیں اس کے نسب نامے میں ساری بادشاہوں کی فہرست جو چل رہی ہے ابراہم سے شروع کرتا ہے. ابراہم پہلا بادشاہ ہے یہودیوں کا جو اس کو چنا گیا اور اس کو نبی بھی کہا گیا، یعنی وہ پہلا چناؤ ہے یہودیوں کا. ابراہم سے شروع کیا اور جو پھر سنگ میل بیچ میں ڈیوڈ آ گیا، مقدس داؤد آ گئے، وہ آ گئے، اور پہلی آیت ہے یسوع مسیح ابن داؤد ابن ابراہم کا نسب نامہ. سو یہ تین جو ہیں یہ نام کی نیمز ہیں بائبل مقدس میں. یہ تین ہم کہتے ہیں کہ بائبل از دا سٹوری آف 3 persons. پوری بائبل میں ابراہم، داؤد اور یسوع مسیح سے متعلق بیان کیا گیا ہے. سو یہاں پر یہ پرانا عہد نامہ ہے جو پہلی آیت میں ہے. تو ہم کہتے ہیں نیا عہد نامہ شروع ہوتا ہے پرانے عہد نامے سے. ٹھیک ہے. یہ نیا عہد نامے کا جو آغاز ہے وہ پرانے عہد نامے سے ہے. کیوں؟ کیونکہ پرانے عہد نامے میں یہ روٹڈ ہے. یہ سارے بادشاہوں کی جو ذکر ہے یہ پرانے عہد نامے کے ذکر ہے. یہ سارا جو آئے ہیں پرانے عہد نامے سے شروع ہوا ہے، اور یہی ہماری اتھینٹسٹی آف دا بائبل ہے. بائبل کا جو استحکام ہے، جو مستند ہونا ہے، وہ اسی سے ثابت ہوتا ہے کہ نئے عہد نامے کو پرانے عہد نامے میں جوڑ دیا گیا ہے، جو ہے اس کو منگل اپ کر دیا گیا ہے، اس کو اندر اس کے ایک دوسرے کے اندر جڑے ہوئے ہیں. حالانکہ 400 سال کا عرصہ ہے پرانے عہد نامے میں اور نئے عہد نامے میں، لیکن لگتا ہے کہ عرصہ ہے ہی نہیں ہے، بالکل بالکل جوڑ دیا اس کے ساتھ. اچھا، اب جو متی رسول کا یسوع مسیح ہے وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے، اور بادشاہ کی سوانح عمری لکھنے کے لیے سب سے پہلے اس بادشاہ کا حسب نسب بتایا جاتا تھا. یہ اصول ہے، یہ اصول ہے، اس وقت کا اصول ہے، رائٹنگ کا اصول ہے کہ اگر آپ نے کسی کی بائیوگرافی لکھنی ہے تو آپ اس کا بادشاہ کا آپ حسب نسب بتائیں، وہ کہاں سے آیا، کس کا بیٹا ہے، کیسے ڈیولپ ہوا، اور وہ پورا جو اصول ہے ایک تو یہ اصول ہے. اس لیے متی رسول نے لکھا ہے کیونکہ متی رسول کا یسوع مسیح بادشاہوں کا بادشاہ ہے، کنگ آف جوز ہے. اب مرکز کے ذہن میں جو یسوع مسیح ہے وہ سرونٹ آف گاڈ ہے. مرکز کے ذہن میں اس نے ایک دم سے یسوع مسیح کی خدمت سے متعلق بات کی ہے. مرکز کا یسوع مسیح شاید وہی ہے جو یسایہ کے ذہن میں ہے، کیونکہ وہ بھی سرونگ سرونٹ ہے، یہاں پر بھی سرونگ سرونٹ ہے. اور سرونگ سرونٹ سے مراد یہ ہے کہ خادم، نوکر. اور یہ جو غلام اور نوکر اور خادم ہوتے تھے ان کا نسب نامہ نہیں لکھا جاتا تھا، کیونکہ اس نے ثابت کیا متی رسول نے کہ میرے پاس جو یسوع مسیح ہے وہ کام کرنے والا یسوع مسیح ہے، وہ خادم ہے اور وہ خدمت کرتا ہے. اور اس نے زیادہ خدمت میں ایک دم سے وہ خدمت شروع کر دیتا ہے، اور اس لیے مرکز نے اس کا نہیں لکھا کیونکہ خادموں کی وہ نہیں ہوتی تھی، نسب نامہ نہیں ہوتا تھا، ان کی اہمیت نہیں ہوتی تھی اتنی. آج بھی صحیح ہے، ایسا ہی ہے خادموں کی. اب آگے مقدس لوکا. اب مقدس لوکا کا جو یسوع مسیح ہے وہ یسوع مسیح کو ابن آدم بطور گاڈ ان فلیش کے طور پر پیش کرتا ہے، اور اس لیے وہ ابراہیم تک نہیں رہتا، وہ آدم تک لے جاتا ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ وہ آدم تک، وہ کہتا ہے کہ یسوع مسیح ابن آدم ہے، اور ابن آدم کی اصطلاح بار بار اس نے، کیونکہ ابن آدم کھوئے ہوئے کو ڈھونڈو نجات دینے آیا. یہ مقدس لوکا کی بات ہے. سو مقدس لوکا جو ہے وہ یسوع مسیح کو بطور ہیومن پیش کر رہے ہیں کہ وہ کامل انسان ہے، کامل خدا بھی ہے، لیکن اس کا مین فوکس جو ہے وہ لاجیکلی یسوع مسیح کو ثابت کرنا ہے کہ گاڈ ان فلیش، جیسس از گاڈ ان فلیش، یسوع مسیح تجسم خدا ہے، یہ ثابت کر رہا ہے. اب آگے مقدس
यूहन्ना, मुकद्दस यूहन्ना का यसु मसीह थियोलॉजिकल है, उसको वो इब्ने खुदा के तौर पर पेश कर रहा है, ये इब्ने आदम के तौर पर पेश कर रहा है। मुकद्दस यूहन्ना का जो यसु मसीह है वो इब्ने खुदा के तौर पर पेश कर रहा है। और मुकद्दस यूहन्ना सारी इंजील में उसकी अलूहियत को बयान करता है, उसके मौजूदात को बयान करता है, वो आई एम्स की बात करता है कि 7 आई एम्स जो है मैं हूं बार बार वो करता है। सो मुकद्दस लूका और मुकद्दस मत्ती रसूल जो है ये यसु मसीह का नस्बनामा दे रहे हैं। ठीक है। अब ये दोनों को अगर पढ़ें तो नस्बनामा डिफर कर जाता है दाऊद के बेटों के बाद। ठीक है। ये जो दाऊद के बेटे हैं, अगर सोलोमन को देखें तो वो मत्ती की इंजील के बाद सोलोमन का जिक्र करता है। यरूशलेम में दाऊद के 4 बेटे पैदा हुए थे। जी। ठीक है। और ये जो मत्ती कहा ये उसके बेटे सोलोमन से चलता है, सोलोमन से चलता है। 5वें अध्याय में देखें वो सोलोमन से चलता है। और वो लूका उसका देखें, लूका तबीब का जो नस्बनामा उसको देखें, वो सोलोमन से नहीं, वो नातन से चलता है। वो नातन, उसके बाद दाऊद तक दोनों इकट्ठे आ रहे हैं। वो नातन से चलता है और ये इधर से चलता है। अब ये ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है कि मत्ती रसूल ने जो नस्बनामा दिया है ये मुकद्दस यूसुफ का नस्बनामा है। ठीक है। जो मरियम का शोहर है उस यूसुफ का नस्बनामा है, यूसुफ तक लेकर आ रहा है। ठीक है। अब क्योंकि औरत का जिक्र नहीं किया जाता था नस्बनामों में, मुकद्दस लूका जो है वो थोड़े केयरफुल है क्योंकि वो यहूदी नहीं है, वो जेंटाइल है। ये जो मुकद्दस लूका का नस्बनामा है ये मुकद्दस दाऊद के बेटे नातन से लिया गया है। अच्छा। और नातन के बाद जो नस्ल चलती है वो मुकद्दसा मरियम की चलती है। Praise God। और वो एंड, क्योंकि उस वक्त नस्बनामों में औरतों का जिक्र नहीं किया जाता था। और मुकद्दस लूका जो है वो थोड़े से केयरफुल है क्योंकि वो जेंटाइल है। मुकद्दस लूका जो है गैर कौम से आए हुए हैं, सो इसलिए उसने औरतों को लिखना पसंद नहीं समझा। लेकिन वो मुकद्दसा मरियम का नस्बनामा है जो मुकद्दस लूका में बयान किया गया है, मुकद्दस यूसुफ का नहीं है। वो मरियम तक आता है। मरियम तक आता है। तो इसके बाद आप सवाल कर सकते हैं कि इनकी अहमियत और जरूरत क्या है। अच्छा जी, चलो ठीक है। मैं शुक्रिया, आपने बहुत खूबसूरत इंफॉर्मेशन दी है इस ताल्लुक से। और कुछ मेरे और भी सवालात हैं जो मैं आपसे करना चाहता हूँ कि नस्बनामे की सारी तारीख डिटेल कहाँ से कब, वो खूबसूरत लॉजिकल तरीके से आपने सब कुछ जो है हमारे नाज़रीन तक पहुँचाया है। तो क्या मकसद क्या है ख़ास इसका देने का? और पर एक सवाल और भी मेरे ज़हन में खटक रहा है, मैं चाहता हूँ आपसे पूछ लूँ कि हमने अब जैसे उस्तादों से ये बात सीखी है कि यहूदी जो है वो औरतों को बहुत कम अहमियत देते हैं। बिब्लिकल हिस्ट्री से या जैसे उस्तादों ने आलमों ने हमें बताया सिखाया है, और ये कॉन्सेप्ट पाया जाता है। कभी कभी पौलुस पर भी एलिगेशन लगते हैं जी वो औरतों के जैसे खिलाफ चल रहा है जैसे। तो ये बहुत ही बड़ा और दुनिया का सबसे अजीम नस्बनामा है। ये कोई लाफानी बादशाह तो है नहीं, लाफानी बादशाह है, और इसका ताल्लुक अबद से है। तो इसमें ख़ास नस्बनामे के अंदर चंद खातिन का जिक्र है। तो क्या आप ये पसंद फरमाएंगे कि हमारे नाज़रीन इससे वाकिफ़ हो जाए कि औरतों का जिक्र क्यों किया गया है? बिल्कुल ठीक है, ये बताएंगे हम। पहले मैंने बताया कि ये 2 नस्बनामे क्यों हैं। एक नस्बनामा यूसुफ मुकद्दस यूसुफ का है जो खुदा यसु मसीह का धर्म बाप है। ठीक है। बाप नहीं है, धर्म बाप है। नाज़रीन ये सुन लीजिए कि दोनों अहनामे खुदा के खादिम ने बताए हैं। मत्ती का अहनामा जो है यूसुफ को जो है प्रेजेंट करता है, और जो लूका का है वो मरियम को। जी प्लीज करिए ऑन। और इन दोनों के बाद अब मत्ती के नस्बनामे को हम फोकस कर लेते हैं और ये देखते हैं कि मत्ती रसूल ने जो नस्बनामा लिखा इसकी ज़रूरत अहमियत क्या थी। ठीक है। पहले मैंने बताया कि ये एक रवायत थी कि जब आपने बायोग्राफी लिखनी है तो उसका नस्बनामा देना है। ठीक है। अब 2 बड़ी अहम बातें हैं जो नस्बनामे से जुड़ी हुई हैं। पहली बात यह है कि यहूदियों में नस्बनामे की इसलिए अहमियत थी कि यहूदी बच्चों की शादी यहूदियों से बाहर नहीं करते थे। जी एग्जैक्ट, शरीयत के मुताबिक वो चाहते थे कि यहूदी बच्चे की शादी यहूदी में हो, इसलिए वो लड़की का भी और लड़के का भी अंदराज करते थे अपने रिलीजियस रिकॉर्ड में।
ٹھیک ہے. جو ان کا مذہبی ریکارڈ تھا اس میں کرتے تھے, گورنمنٹ میں بھی تھا لیکن مذہبی ریکارڈ جو تھا وہ بھی ہوتا تھا. ٹھیک ہے. اب لازمی تھا کہ اگر کوئی یہودی ہے, کسی نے شادی کرنی ہے, تو وہ کم از کم 5 پشتوں تک یہودی ہو. اچھا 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 اچھا. اگر کسی بیٹے نے یہودی بیٹی سے شادی کرنی ہے تو لازمی ہے کہ اس کی جو جنم پتری نکالی جائے کہ وہ 5 پشتوں تک یہودی ہو. اگر وہ 5 پشتوں تک یہودی نہیں ہے تو اس کی شادی نہیں ویلڈ, وہ اس کے اوپر اعتراض آ سکتا ہے, ٹھیک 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 ٹھیک. شادی نہیں ہو سکتی. اس لیے ہر یہودی عورت کو اور ہر یہودی میل اور فیمیل کو رجسٹر کروانا پڑتا تھا تاکہ جب ان بچوں کی شادی ہو تو وہ ریکارڈ ملے کہ جی یہ 5 پشتوں تک یہودی ہے, پھر یہ شادی ہوتی تھی. پہلی بات. دوسری بات, وہ یہودی بادشاہت کو تسلیم کرتے تھے کیونکہ ویسے تو ان کا خدا بادشاہ تھا, لیکن ساؤل سے لے کر اس کے بعد وہ بادشاہوں کو پسند کرتے تھے کہ جیسے دیگر دنیا کے بادشاہ ہمارا بھی بادشاہ ہو, جس پر خدا ناراض بھی ہوا. لیکن سیموئیل کے آپ کتاب میں چلے جائیں تو یہ جو ساؤل تھا یہ خدا کی مرضی نہیں تھی, یہ لوگوں کی مرضی تھی, اور یہ بادشاہ کو پسند کرتے تھے. اس کے بعد انہوں نے سوچا کیونکہ بادشاہ میل ہو سکتا ہے, اور بادشاہ کے لیے شرط یہ تھی کہ وہ کم از کم 14 پشتوں تک یہودی ہو. اچھا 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 اچھا. ہر یہودی بادشاہ جو کوالیفائی کرتا ہے بادشاہت کو وہ کم از کم 14 پشتوں تک یہودی ہو, پھر وہ بادشاہ بن سکتا ہے یہودیوں کا. اس وقت کا جو بادشاہ تھا ہیرودیس وہ 5 پشتوں تک یہودی تھا, ٹھیک ہے. اور جب یہ بادشاہ بنا تو اس نے اپنا سارا ریکارڈ جلا دیا تھا کیونکہ یہ 14 پشتوں تک نہیں تھا. ٹھیک ٹھیک. اس کو یہ تھا کہ مجھے ہٹا نہ دے گورنمنٹ, یا اس وقت کے لوگ ایجیٹیشن نہ کر دیں کہ ہٹا نہ دیں, اس لیے یہ کرپٹ ترین بادشاہ تھا یہودی بادشاہ. یہ اس نے اپنے بھائی کو بھی مارا ہوا, اپنے بیوی کو بھی مارا ہوا, یسوع مسیح کے سلسلے میں اس نے بچوں کو بھی مروا دیا, یہ کر دیا کیونکہ یہ شارٹ کٹ میں بادشاہ بنا ہوا تھا, یہ کوالیفائی نہیں کرتا تھا. اور میرے خیال میں بھائی صاحب بتائیں گے کہ یسوع مسیح کو 3 بار 14 پشتوں بیان کیا گیا ہے, پھر وہ بادشاہ بنا ہے. جی لکھا ہوا ہے. تو اب یسوع مسیح جو ہے کیونکہ وہ 14 پشتوں تک ہونا چاہیے تھا, اس لیے یسوع مسیح کوالیفائی کرتا ہے, اور متی رسول نے یہ بیان کیا ہے یہ لازمی تھا کہ یسوع مسیح کم از کم 14 پشتوں تک مسیحی ہو, یعنی یہودی ہو, پھر وہ یہودیوں کا بادشاہ ہو سکتا ہے. اور اس نے کوالیفائی کیا ہے, بلکہ 3 بار اس نے کوالیفائی کیا ہے, اور وہ یہودیوں کا بادشاہ. یہ اس کی اہمیت کی بات ہے, نسب نامے کی مقصدیت اور اہمیت کی بات ہے. اب آپ نے بڑا اہم سوال کیا ہے کہ اس وقت کی جو تاریخ ہے, جو کلچر ہے, اس میں خواتین کا ذکر نہیں کیا جاتا تھا. نسب ناموں میں خواتین کا نام نہیں لکھا جاتا تھا. اب یہاں 5 نام آئے ہیں خواتین کے, اور وہ متی رسول اتنا دلیر ہے اور اتنا تھیولوجیکل ہے کہ وہ ان ناموں کو بیان کر کے صرف اس بات پر غلبہ حاصل نہیں کرنا چاہ رہا کہ میں نے بیان کر کے میں نے انوکھا کام کر دیا ہے. وہ بتانا یہ چاہ رہا ہے کہ کسی مذہب میں خواتین کی گنجائش ہے یا نہیں ہے, ان کی اہمیت ہے یا نہیں ہے. مسیحی مذہب میں خواتین کو وہی مقام حاصل ہے جو مردوں کو مقام حاصل ہے. تاریخ میں پہلی بار خواتین کا نام آیا ہے اس نسب نامے میں, اور اس دور کا نسب نامے جو ہیں وہ لکھے گئے, ان کو نکالیں کسی کا بھی ہو اس میں خواتین نہیں ملیں گی. یعنی یہ پیغام ہے کہ اب نیا دور شروع ہو چکا ہے, نیا دور شروع ہو چکا ہے. ہاں جی. پھر ان جو 4 خواتین ہیں 5 ان کا ذکر بھی کر لیں. پہلی جو خاتون ہے وہ تمر ہے جو یہودا کی بہو ہے, ٹھیک ہے, اور وہ نسب نامے میں آئی ہے اور ایسے نہیں آ گئی, اس نے خدا کے منصوبے میں شامل ہوئی ہے. وہ ساری کہانی جو میں جانتے آپ جانتے 38ویں باب میں اس کا ذکر آیا ہے, پیدائش 38ویں باب میں. پھر اس کے بعد راہب آئی ہے. راہب نے اپنی جان رسک میں ڈال کے یہودی قوم کو بچایا ہے, ٹھیک ہے. وہ بھی کیونکہ جب ہم خدا کے لیے کوئی عجیب کام کرتے ہیں پھر خدا یہ نہیں دیکھتا کہ آپ کون سے قبیلے سے اور قوم سے ہیں, آپ خدا کی پسندیدہ پرسنالٹی بن جاتے ہیں. آپ کسی بھی قوم سے ہیں, اس نے خدا کے لیے رزق لیا اور خدا رزق کے لیے دیا. ناظرین آپ کسی بھی قبیلے سے ہیں, اس لیے ہم انجیل کو یونیورسل گاسپل کہتے ہیں. آپ کسی بھی قوم کے وسیلے سے ہیں, کسی بھی قوم یا قبیلے سے ہیں, اگر آپ خدا کے لیے کچھ کرتے ہیں تو خدا کی نظر میں آپ راستہ ہے اور خداوند آپ کو چنے گا. اور یہی ہوا. اور پھر اس کے بعد بتسبا ہے. بتسبا یہ یہودی خاتون ہے
جو اس کی بھی تیورے کی بیوی ہے اس کو بھی آپ جانتے ہیں. روت ہے موابی ہے. موابیوں کے لیے خدا نے کہا تھا ان کو شامل نہ کرنا, لیکن خدا نے یہاں شامل اس لیے کیا ہے, اس نے کنفیشن بڑا کیا ہے. اس نے اپنی ماں سے کہا, ساس سے, اس نے کہا جہاں تو جائے گی وہاں میں جاؤں گی, جہاں تو رہے گی وہاں میں رہوں گی, تیرے لوگ میرے لوگ, تیرا خدا میرا خدا, جہاں تو مرے گی وہاں میں مروں. اتنی بڑا کنفیشن کر دے بندہ تو پھر خدا کے نظر میں مقبول تو ہو ہی جاتا ہے نا. پھر جی وہ پھر پطرس کا قول نہیں کہ خدا کسی کا طرفدار نہیں ہے. اب دیکھیں کہ خدا نے پھر روت کو قبول کیا. یہ 4 خواتین, اور 5ویں خاتون جو ہے وہ ہمارے خدا یسوع مسیح کی مقدسہ ماں مقدسہ مریم ہے. یہ 5 خواتین. اب ان میں 3 چیزیں پائی جاتی ہیں جو بیان کرنی ضروری ہے. پہلی بات کہ خواتین میں سے جو 4 خواتین ہیں, 3 خواتین ہیں یہ جنٹائل ہیں, روت بھی, تمر بھی اور راہب بھی, سوائے بتسبا کے. جو تمر ہے یہ کنانی عورت ہے, روت موابی عورت ہے, اور رہب جو ہے وہ یرہو کی ہے, غیر اقوام میں آ جاتی ہے, سوائے بتسبا کے. اور بتسبا جو ہے اس کا گناہ آپ جانتے ہیں, آپ کے سامنے ہے. اور پھر اس کے بعد یہ خواتین ہیں. اب پہلی بات جو میں ان خواتین کے ذکر کرنے سے میں بتانا چاہتا ہوں, جو بائبل مقدس بشارتی پہلو دیتی ہے, وہ یہ دیتی ہے کہ بائبل مقدس کے نزدیک اور خدا کے نزدیک مرد و زن کی کوئی اہمیت نہیں ہے, یہ برابری کا درجہ رکھتے ہیں. جی یہ نسب نامہ شو کرتا ہے. یہ نسب نامہ بتاتا ہے کہ مرد کو عورت کے اوپر فوقیت حاصل نہیں ہے, یعنی وہ ڈومینیشن جو ہوتی ہے نا, یہودیوں میں چل رہی تھی, خاص کر یہودیوں میں چل رہی تھی. اور یہودی تو عورت کو اس لیے پاؤں کی جوتی سمجھتے تھے, وہ کہتے تھے کہ یہ اس کی وجہ سے باغ سے ہم نکلے. ان کی عدالتوں میں گواہی بھی قبول نہیں کی تھی, اس کو چیز سمجھا جاتا تھا. اور مسیحی مذہب میں خاتون کو برابری کا درجہ ملا ہوا ہے, وہی درجہ جو باغ عدن میں خاتون کا درجہ تھا وہی ہمیں ملا ہوا ہے. سو ہم تو وہاں کسی کو الزام نہیں دیتے, بائبل مقدس ہوا کو بھی الزام نہیں دیتی کہ اس کی وجہ سے ہم نکلے ہیں. بائبل مقدس تو ہر اس شخص کو الزام دیتی ہے جو کلام میں کمزور ہے. جو کلام میں کمزور ہے وہ مرد ہو چاہے عورت ہو, کیونکہ ابلیس کا فیصلہ آدم کے پاس نہ جانے کا اس لیے تھا کہ آدم کے پاس فرسٹ ہینڈ میٹنگ تھی خدا کی, ہوا کے پاس سیکنڈ ہینڈ میٹنگ تھی خدا کی. سو ہوا جو ہے وہ آدم کی وجہ سے اس کو علم ہوا تھا, لیکن براہ راست جو علم ہے وہ آدم کے پاس تھا. تو اس لیے خدا نے جب ٹیچ کیا ہوتا ہے, جہاں سیکنڈ ہینڈ کلام ہوتا ہے ابلیس وہاں جائے گا, فرسٹ ہینڈ کلام پہ ابلیس نہیں جائے گا. کیونکہ آدم کے پاس آتا تو آدم نے تو اس کو یسوع مسیح کی طرح بگا دینا تھا. یسوع مسیح نے بگا دیا. یسوع مسیح کے پاس فرسٹ ہینڈ نالج تھا, آدم کے پاس بھی فرسٹ ہینڈ نالج تھا. ہوا کو اس لیے نہیں چنا گیا کہ وہ خاتون کمزور ہے, نہیں, اس لیے چنا گیا کہ وہ کلام میں سیکنڈ ہینڈ نالج تھا اس کے پاس. اور سیکنڈ ہینڈ نالج بڑا خطرناک ہوتا ہے, جو ہم پاسبانوں کے پاس بھی ہوتا ہے کہ ہم ٹرکالوجی لگاتے رہتے ہیں. فرسٹ ہینڈ نالج بائبل میں سے آتا ہے. سیکنڈ ہینڈ وہ نالج ہوتا ہے جو میں نے آپ سے سنا اور اپنے مفروضے بنا لیے, کچھ آپ کا ڈالا کچھ میں نے خود ڈالا اور کلام سنا دیا, یہ سیکنڈ ہینڈ نالج ہے. فرسٹ ہینڈ نالج ہے کہ میں نے براہ راست بائبل میں سے سیکھ کے لوگوں کو سکھایا. ہمارا جو میجر سورس ہے بائبل ہونا چاہیے. آدم کے پاس میجر سورس خدا کا تھا اور ہوا کے پاس میجر سورس آدم کا تھا. اس وجہ سے ہوا عورت ہونے کی وجہ سے بہکائی نہیں گئی, ہوا کلام میں کمزور ہونے کی وجہ سے, اور وہ مرد ہو چاہے عورت ہو وہ گمراہ ہو سکتا ہے. جی بائبل بھری ہوئی ہے ساری. پہلی بات کہ بائبل مقدس میں آدم اور ہوا یعنی مرد اور عورت ایک برابری کی حیثیت رکھتے ہیں. بائبل مقدس ان کو ویلکم کہتی ہے. نمبر 2, یہاں 3 خواتین جنٹائل ہیں اور 2 خواتین یہودی ہیں, یعنی مقدسہ مریم اور بتسبا, اور باقی جو 3 ہیں وہ جنٹائل ہیں. اب یہاں بائبل نے دعوت کیا دی ہے کہ بائبل نے کہا کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی, صرف یہودیوں سے نہیں, دنیا سے, یعنی جنٹائل. اس لیے مقدس پالوس رسول کو غیر اقوام کا رسول کہا گیا, کیونکہ بائبل مقدس نے نسب نامے میں 3 جنٹائل کو شامل کر کے بتایا کہ گاڈ آف دا بائبل از گاڈ آف جنٹائلز اینڈ جیوز. وہ یہودیوں اور غیر اقوام کا بھی خدا ہے. اب آخری جو بات اس میں نسب نامے میں خواتین کے تعلق سے وہ یہ ہے کہ اس میں اگر آپ راہب کو دیکھیں تو اس کو فاشا کا درجہ دیا گیا ہوا ہے. جوشوا 2 باب میں اس کو راہ فاشا کہا جاتا ہے. بتسبا کو دیکھیں تو ڈیوڈ کے ساتھ سکینڈل بن گیا, ٹھیک ہے.
अब ये गुनाहगार है, ये गुनाहगार है। वो तिमर का भी इस तरह की सारी तिमर का भी इस तरह ही है। बैकग्राउंड और ये जो रूत का गैर अक़वाम में से आई, अब ये जो गुनाहगार और एक तरफ, सॉरी मैं इंटरप्ट कर रहा हूँ, इसके ताल्लुक से तो बहुत कुछ ना नेगेटिव लिखा गया है, लिखा गया इन कैरेक्टर के बारे में। ये क्यों आगे मुकद्दस, वो मसीह बहुत मुबारक मुकद्दस, ये कैसे आ गई? जी ये भी बताते हैं कि ये जो खवातीन हैं ये गुनाहगार हैं। एक तरफ मुकद्दसा मरियम ईमानदार है, रास्तबाज है। अब यहाँ बताया क्या गया है कि खुदा के नज़दीक हर वो इंसान जो खुदा के लिए रिस्क लेकर अपनी ज़िंदगी को खुदा के लिए गुजारता है, वो गुनाहगार है या ईमानदार है, वो खुदा के लिए बराबर है। यानी उनका दर्जा उन्होंने, देखिए मुकद्दसा मरियम का नाम भी नसब नामे में है, वही तो इस लिस्ट में वो भी है। ये 4 खवातीन जिनका जिक्र है। सो 3 बातें बड़ी अहम हैं। खुदा मर्द और औरत दोनों का खुदा है, बाइबल का खुदा, खुदा जेंटाइल और ज्यूस का खुदा है, सबका, और खुदा गुनाहगार और ईमानदारों का खुदा है। जी शुक्रिया पास्टर साहब, खुदावन आपको बहुत सारी बरकत दे। दिल तो नहीं चाह रहा था कि हम यहाँ पे वाइंड अप करते, दिल चाह रहा था कि आप बोलते चले जाएं और हम सुनते चले जाएं, लेकिन वक्त ही कुछ ऐसा है। तो मेरी दुआ है कि खुदा ताला आपको अपने जलाल के लिए और भी ज़्यादा इस्तेमाल करे, और आपके वसीले से हमारी कलीसिया, काश मैं लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, रूहानी और तालीमी एतबार से भी आगे बढ़े, क्योंकि हम बिशारती बातें तो बहुत ज़्यादा करते हैं, तालीमी बातें बहुत कम होती हैं। तो नाज़रीन, खुदा के खादिम ने ये उस लिहाज से बहुत थोड़ा वक्त है, इसलिए घंटों दरकार हैं जो कुछ बताया जा रहा था, ताहम मुख्तसर वक्त में बहुत ही मालूमाती और तालीमाती बातें आपने सीखी हैं। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि ये क्रिसमस के डेज चल रहे हैं, हम सभी बड़े मसरूफ़ हैं, हम खुदा के खादमीन हैं, हमारी अपनी निजी भी बहुत सारी मसरूफियात हैं, और फिर दावतरा में बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन हम कलाम भी तैयार करते हैं, सुनते भी सुनाते भी हैं। गुजारिश ये है कि अगर ये मालूमात या बातें आपके पास नहीं है, तो आपने ही देख लिया कि तालीमी तौर पर वो कौम यतीम हो जाती है जिनके पास उसकी बेसिक जो है इंफॉर्मेशन नहीं होती। तो ये एक बहुत ही गहरा और अमीक टॉपिक जिस पे हम बात कर रहे थे, नस्बनामा, फिर औरतों की। तो मैं समझता हूँ सब कुछ जान लिया आपने, और बरकत भी पाई है कि खुदा सबका खुदा है। तो हम सीख रहे हैं बादशाहों के बादशाह की विलादत। यहाँ मुझे लेने की छोटी सी ब्रेक, मिलते हैं ब्रेक के बाद।